अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम हज़रात, सामीन इकराम, आज की जो बात का उन्वान है वो है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। दिलों को सुकून नहीं मिल सकता किसी भी चीज़ से। अल्लाह ताला ने हर चीज़ का इनकार कर दिया मगर अल्लाह के ज़िक्र से। तो पता चला कि अगर ज़िक्र दिल को सुकून चाहिए, ज़िंदगियों को सुकून चाहिए, तो अल्लाह ताला का ज़िक्र करना सीखो। तो सवाल ये है कि सुकून क़ल्ब कैसे हासिल हो। आप अगर गौर से देखेंगे तो आपको इस दौर में हर शख्स मुज़तरिब और परेशान नज़र आएगा। जिसे देखें उसे रोज़गार, अजीज़ व अकारिब की और दोस्त अहबाब की हालत की शिकायत करता हुआ पाएगा। किसी को सुकून और राहत हासिल नहीं। बल्कि हकीकत तो यह है कि दौर हाजिर का सबसे बड़ा मसला ना जमहूरियत है, ना हुकूक है, ना माशी मसाइल है, बल्कि सबसे बड़ा मसला और अलमिया अगर कुछ है वह है दिल का सुकून और इत्मीनान का फुक़दान। हालांकि आज के इंसान को राहत और आसाइश के वसाइल और सामान हासिल है जिसका आपके और मेरे आबा और अजदाद ने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। ये फर्राटे भरती कारें, ये दिनों का सफ़र घंटों में तय करने वाले हवाई जहाज़, ये नरम नरम गद्दे, बिस्तरे, फ्रिज, एयर कंडीशन रूम, ये सारी चीज़ें हमारे आबा और अजदाद को हासिल कहाँ थी। लेकिन इसके बावजूद वो हमारे मुकाबले में ज़्यादा पुरसुकून ज़िंदगी गुजारते थे और हम राहत के तमाम असबाब के बावजूद मुज़तरिब और परेशान हैं। बल्कि सूरत हाल तो कुछ ऐसी हो गई कि जिन लोगों को ज़्यादा आसाइश मयस्सर है वो ज़्यादा परेशान है। चुनांचे मुज़तरिब और बेकरार इंसान ने दिल का सुकून हासिल करने के लिए बेशुमार गलत रास्ते इख्तियार किए, लेकिन उसे सुकून ना मिल सका। किसी ने सोचा कि राहत और सुकून इख्तिदार में है, लेकिन इख्तिदार मिलने के बाद, कुर्सी मिलने के बाद पता चला कि यहाँ तो एक लम्हे का भी सुकून नहीं। अब्दुर्रहमान उममी जो स्पेन में 50 बरस तक मुतलकुल इनान बादशाह की हैसियत से हुकूमत कर रहा था, जब दुनिया से रुखसत हुआ तो लोगों ने सुना वो कह रहा था कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में सिर्फ 14 दिन सुकून के देखे। कोई समझता है कि सुकून दौलत की कसरत से मिलता है, लेकिन हम देख रहे हैं कि बड़े बड़े ताजिर, बड़े बड़े सरमायादारों का हाल ये है कि उन्हें कारोबारी और दूसरी परेशानियों की वजह से रातों को नींद नहीं आती। वो डिप्रेशन का शिकार है। वो ख्वाब आवर गोलियों के बगैर उनको नींद नहीं आ रही। वो गोलियां खाकर रातों को सो रहे हैं। यूनान की करोड़पति ताजिर की बेटी है क्रिस्टीना, वो इकलौती औलाद है अपने बाप की और वहाँ की मलिका है, मगर इस सारी दौलत से वो दिल का सुकून नहीं खरीद सकी। वो सारी दुनिया में मारी मारी फिरती रही। उसने कई शादियाँ की मगर फिर भी उसे सुकून नहीं मिल सका। किसी का ख्याल ये है कि अगर इंसान की जिनसी ख्वाहिशात पूरी हो जाए तो उसे सुकून मिल सकता है। चुनांचे यूरोप में जिनसी ख्वाहिशात के लिए ज़िना को आम कर दिया गया। ज़िनाकारी लवातत को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दे दिया गया। बाहमी रजामंदी से सब चाहे, जब चाहे, जहाँ चाहे, जिससे चाहे वो ज़िना कर सकता है। बीवियों का आपस में तबादला कर सकता है। औरतें किराए पर लाई जा सकती है। लेकिन इसके बाद भी सुकून ज़िंदगी के अंदर मयस्सर नहीं हुआ। इतनी आज़ादी के बावजूद इज़्तिराब का आलम यह है कि अमेरिका जैसे मुल्क में, सुपर पावर ताकत के मुल्क में, हर 3 मिनटों में एक कत्ल होता है। हर 13 सेकंड में एक ज़िना बिल जबरी किया जाता है। हर 81 सेकंड में कोई ना कोई डाका चोरी पड़ती है। तो पता ये चला कि ख्वाहिशात को पूरा कर भी सुकून नहीं मिल सकता।
اور کسی کی سوچ یہ ہے کہ منشیات کے استعمال سے سکون مل سکتا ہے، لیکن کون نہیں جانتا کہ منشیات نے کتنے گھرانوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا، لاکھوں انسانوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ یہ تمام ذرائع انسان کو حقیقی سکون نہیں دے سکے، اور انسان سکون کی تلاش میں دیوانوں کی طرح مارا پھر رہا ہے۔ اب خدا کی طرف سے پکار آتی ہے، میرے بندے، تو نے دولت کے انبار لگائے مگر تجھے سکون نہ مل سکا، تو نے وزارت بادشاہتیں حاصل کر لی مگر تجھے سکون نہ مل سکا، تو نے رقص سرور کی محفلیں جمائی لیکن تجھے سکون میسر نہ ہو سکا، تو نے فحاشی عریانی بدکاری کی انتہا کر دی مگر تجھے سکون نہیں مل سکا، تو نے جوئے سٹے کا بازار گرم کر کے بھی دیکھ لیا لیکن تیری زندگی کو سکون نہ مل سکا، تو نے ساگر، مینا، شراب، ہیروئن، چرس، بھنگ، گانجے، تمام چیزوں کا استعمال کر کے دیکھ لیا مگر سکون نہیں مل سکا، تو نے نت نئے فیشن اختیار کیے مگر تجھے سکون نہ مل سکا، تو نے کھیلوں میں کمال حاصل کر لیا مگر تجھے سکون نہ مل سکا، تو نے سمندروں اور صحراؤں کو چھان مارا مگر تجھے سکون نہ مل سکا، تو نے چاند ستاروں تک اپنے آپ کو پہنچا دیا مگر تو سکون وہاں بھی تلاش نہ کر سکا، تو نے سائنسی علوم سے حیرت انگیز مشینیں بنا لی مگر تجھے سکون پھر بھی نہ مل سکا۔ بھولے بھٹکے مسافر میرے دروازے پر آ، میں تیرا رب ہوں، میں تیری ضروریات کا کفیل اور مالک ہوں، میں تجھے حصول سکون کا راستہ دکھاؤں گا۔ یہ چیزیں تجھے سکون کبھی نہیں دے سکتی۔ وہ ظلم اور جہول انسان تو بھی کتنا پاگل ہے، انگاروں پر بیٹھا ہے اور چاہتا ہے مجھے ٹھنڈک نصیب ہو جائے، گندگی کے ڈھیر پر بیٹھ کر چاہتا ہے کہ مجھے خوشبو کی نظارے میسر ہو جائے، کانٹوں پر بستر بچھایا ہوا ہے اور چاہتا ہے کہ چبھن نہ ہو، تیل چھڑک کر تیلی جلاتا ہے، آگ لگاتا ہے اور چاہتا ہے آگ بھی نہ لگے، اپنے خالق اور مالک کو بھلا رکھا ہے اور چاہتا ہے مجھ پر پریشانیاں نہ آئے۔ او میرے پاگل بندے، تجھے نہ سیم و زر کی چھنا چھن سکون دے سکتی ہے، نہ تخت و تاج تیرے دل کو اضطراب کو دور کر سکتا ہے، نہ رقص و سرور اور میوزک تیری قلبی بیماری کو دور کر سکتا ہے، نہ زناکاری اور فحاشی بدکاری تجھے مطمئن رکھ سکتی ہے، نہ منشیات کا استعمال تیرے قلب و دماغ کو سکون دے سکتا ہے۔ اگر تجھے سکون ملا تو میری یاد کی چھاؤں میں ملے گا۔ اسی کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، تمہیں دل کا سکون اور سچی خوشی اللہ کے ذکر کے بغیر کبھی حاصل ہی نہیں ہو سکتی۔ تم جب تک گناہوں کو نہیں چھوڑو گے، یاد رکھنا تمہاری پریشانیاں کبھی دور نہیں ہوگی۔ آئیے آج ہم عہد کریں کہ آج کے بعد ہم کبھی بھی زندگی کے کسی شعبے میں بھی کتاب و سنت کی مخالفت نہیں کریں گے، پھر دیکھیے گا ہمیں سکون قلب کیسے حاصل ہوتا ہے، ہمارا گھر جنت کا نقشہ بنے گا، ہمیں روکھی سوکھی روٹی میں وہ لذت نصیب ہوگی جو خدا کی قسم عمرہ کو مرغ مسلم میں نصیب نہیں ہوتی، ہمیں گھاس پھوس کے بستر پر ایسی نیند آئے گی جو اللہ کے باغیوں کو حریر و ریشم کی بستر پر نہیں آتی۔ اللہ مجھ کو اور آپ کو عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔